अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। दिस इज़ नाउ और नेवर। अगर पाकिस्तान की आवाम ने आगे बढ़कर ताकतवर शख्सियात का, पाकिस्तान के सियासतदानों का हाथ नहीं रोका तो शायद बहुत देर हो जाए। मुल्क के अंदर लीडर पैदा नहीं होंगे, फिर मरूसी किरदारों की एक फसल लगेगी और ये फसल जो है पूरे मुल्क को तबाह बर्बाद कर देगी। चूँकि जो पनीरी है, जिन सियासतदानों ने अपने बच्चों की शक्ल में इस सियासी निज़ाम के अंदर जिसे बोया, अब वो तैयार हो रही है, वो बाहर निकल रही है, पाकिस्तान के फैसले कर रही है, रियासत को चैलेंज कर रही है, इदारों को महकूम करने की एक भरपूर कोशिश की जा रही है, डिक्टेशन दे रही है। ये पौध, ये मरूसी किरदार जो अब अपने जो ख्वाबगाहें थी उससे बाहर आ गई हैं और पाकिस्तान की रियासत को चैलेंज किया जा रहा है। व्यूअर्स, एक स्टेटमेंट मरीम नवाज की तरफ से जारी की गई। आज उन्हें पासपोर्ट भी दे दिया गया और ये पासपोर्ट का मिलना पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के लिए, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के लिए और इस निज़ाम के ठेकेदारों के लिए एक बहुत बड़ा सवाल है और इसका जवाब पाकिस्तान की आवाम के पास है। आज एक स्टेटमेंट जारी किया गया मरीम नवाज की तरफ से और उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में क्या कहा। वो ये कहती हैं कि शौकत सदीकी की स्टेटमेंट को याद रखें, उनके उस बयान को याद रखें कि किस तरह कौम के सामने उन्होंने इंकिशाफात किए और मैं 6 साल पनामा के झूठे मुकदमे को भुगतती रही। इमरान खान को इलेक्शन जितवाने के लिए सारा ड्रामा रचाया गया, लेकिन इंशाअल्लाह एक दिन कौम के सामने हकीकत आकर रहेगी। इंशाअल्लाह वो दिन आ चुका है व्यूअर्स, जब पाकिस्तान की आवाम इन मरूसी किरदारों को बखूबी जानती है, इनकी हकीकत को जानती है। शौकत सदीकी साहब का नाम पहले भी लिया जाता रहा। इसहाक डार ने भी अपने उस दिन इंटरव्यू में शौकत सदीकी का नाम लिया। जज अरशद मलिक मरहूम का नाम लिया गया, जज राना शमीम का नाम लिया गया और फिर इसके ऊपर एक केस बिल्टअप किया जा रहा है कि देखा मुहर्रिकात क्या थे। प्रेशर के अंदर आकर इन लोगों ने अपने केसेस, अपने जो केसेस थे और अपने बयानात थे, इससे मुकर गए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि नवाज शरीफ झूठे हैं, नवाज शरीफ जो है वो सच्चे साबित हुए। इनके मुकरने के बावजूद ये बयानिया पाकिस्तान की आवाम के सामने रखा जा रहा है। व्यूअर्स, आपको बताएं कि जस्टिस शौकत सदीकी का बयान क्या आया था। ये बाज जो किरदार हैं वो अपनी स्टेटमेंट से क्या कहते फिरते हैं। वो ये कहते हैं कि एक शख्स शौकत सदीकी के पास जाता है और उन्हें कहता है कि नीचे से फैसला आ रहा है, अगर तुम्हारे पास आया तो क्या फैसला दोगे अगर इसे चैलेंज किया गया। तो शौकत सदीकी ने फिर उनसे कहा कि आपको क्या मालूम है कि वाकई इन लोगों के खिलाफ फैसला आएगा, ये अपना केस बिल्टअप कर रहे हैं और ये पाकिस्तान के इदारों को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक चार्जशीट तैयार की गई और फिर उसको रोज़ाना टेलीविजन पर बैठकर बार बार आपके मुल्क का वज़ीर ख़जाना कह रहा है, आपके मुल्क की एक जमात की जो खातून है, जो मरूसी किरदार है, जो नवाज शरीफ की जानशीन है, वो इल्ज़ाम लगा रही है। अगर ये इल्ज़ामात सच्चे हैं, अगर ये इल्ज़ामात में कोई हकीकत है, तो मुझे हैरत ये होती है कि पाकिस्तान के ताकतवर हल्के खामोश क्यों हैं। ये पहला मौका नहीं है। मरीम नवाज के वालिद मोहतरम ने लंदन से बैठकर बहुत सारे इस तरह के सवालात पहले भी किए। जनरल बाजवा का नाम लेकर कहा कि इसका हिसाब आपको देना पड़ेगा और इसके साथ साथ जनरल फैज़ का नाम लिया गया कि इसका हिसाब आपको देना पड़ेगा। तो पाकिस्तान के ताकतवर हल्के क्यों इसके ऊपर स्टेटमेंट जारी नहीं करते, क्यों खामोश रहते हैं। आपको 181 अकाउंट तो नजर आते हैं जिनके ऊपर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के झंडे मौजूद थे और आप कहते हैं कि वो आपके और हमारे मुल्क के वो फौजी जो सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं और जो शहीद हो गए उनके खिलाफ एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, वो तो आपको नज़र आता है। और 181 अकाउंट्स जो भारत से भी ऑपरेट हो रहे थे स्टेटमेंट के मुताबिक, वो तो आपको नज़र आते हैं। लेकिन दिन दिहाड़े, दिन की रोशनी में या फिर रात को जब आपसे ये लोग मिलते हैं तो ये आपको बयानात क्यों नज़र नहीं आते। व्यूअर्स, लंदन में नवाज शरीफ साहब की तैयारी की जा रही है और डील की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये बयानात आपको फिर भी नजर नहीं आते। मरीम नवाज शौकत सदीकी की स्टेटमेंट का जो सहारा ले रही हैं, इसका मतलब ये हुआ कि वो आज भी इक्तदार में आने के बाद भी बज़िद है कि पाकिस्तान के ताकतवर हल्के उन्होंने इस खानदान को इक्तदार से अलग किया, लेकिन इसके बावजूद ये ताकतवर हल्के हरकत में नहीं आते। ये सबसे बड़ा सवाल है आज
पाकिस्तान की आवाम के सामने जो इस वक्त कंफ्यूज नजर आती है कि ताकत और हल्के क्यों खामोश बैठे हुए हैं। सबसे हैरत की बात यह है, और पिछले 2 दिनों से कुछ लोग लंदन आए और इस वक्त एक भरपूर तरीके से कोशिश की जा रही है कि शायद एक एक्सटेंशन में तौसीक कर दी जाए, या कोशिश ये है कि कोई ऐसा ओहदा क्रिएट किया जाए जिसका फायदा कुछ लोगों को पहुंचे और एक कॉन्टिन्यूटी आपको नजर आए। लेकिन हमारी इतलात ये कहती हैं कि ये जो शख्सियत लंदन में आई, ये किसी के घर की का खास फर्द है जो लंदन में मौजूद है और जो कोशिश कर रहा है कि इस किस्म की कोई सिचुएशन बनाई जा सके। गो के DGISPR कह चुके कि हमें एक्सटेंशन नहीं चाहिए, लेकिन पसे पर्दा अभी भी कोशिशें जारी हैं और एक्सटेंशन की बात जो है वो हो रही है। लेकिन व्यूअर्स, सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर ये कोशिशें जारी हैं तो क्या यही बुनियादी वजह है कि जिन लोगों ने एक्सटेंशन देनी है, और जिस तरह पिछले 3 माह के अंदर 2 तज्जिए पाकिस्तान के मीडिया के जरिए जो खबरें आप तक पहुंच रही हैं, और इन खबरों में आपको बार बार ये बताया जा रहा है, चाहे सहाफ़ी प्रो नवाज शरीफ हों या एंटी नवाज शरीफ हों, कि इस मुल्क के अंदर 6 से 7 आर्मी चीफ की तकर्री नवाज शरीफ ने की, और फिर नवाज शरीफ अब दोबारा मुल्क से मफरूर तो ज़रूर है, मुजरिम भी हैं, कटहरे में उन्हें खड़ा होना चाहिए, लेकिन वो भाग गए। आज मुल्क से बाहर बैठकर काबीना के फैसले भी कर रहे हैं और अपनी बेटी के जरिए मुल्क पर हुकूमत भी कर रहे हैं, और अब आर्मी चीफ की तकर्री, नए आर्मी चीफ को लाना है, इसका भी फैसला नवाज शरीफ करेंगे। तो इसलिए आप जो मर्जी कहें, आप पाकिस्तान के इदारों को गालियां निकालें, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला कहें, आप ये भी कहें कि जनरल पाशा ने क्या कुछ किया इस जमात को बनाने के लिए, आप ये भी कहें कि ज़हीरुल इस्लाम ने क्या किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बनाने के लिए। लेकिन व्यूअर्स, याद रखिएगा, इस पैगाम के अंदर जो स्टेटमेंट मरियम की तरफ से जारी हुआ, एक पैगाम छुपा हुआ है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के लिए, कि जब आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आप भी लंदन की यात्रा भी करेंगे, और लंदन में आप अपने जो मुख्तलिफ प्यार करने वाले लोग हैं, जो आपकी बात को आगे पहुंचाते हैं, जो आपके लिए एक राह हमवार करते हैं, तो फिर आप बात करने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। याद रखिएगा, जब आप इक़्तिदार से अलग हो जाएं, बड़ी कुर्सी से आपको मुद्दत आपकी ख़त्म हो जाए, तो फिर जो लोग ज़हीरुल इस्लाम को बुरा भला कह रहे हैं, जो जनरल पाशा को बुरा भला कह रहे हैं, तो याद रखिएगा ये तारीख आपको भी इन्हीं अलकबात से नवाजेगी। क्योंकि ज़रदारी साहब ने बहुत पहले एक स्टेटमेंट जारी की थी, और वो स्टेटमेंट इस हद तक ज़रूर ठीक थी कि ये 3 साल तक के लिए लोग आते हैं और पूरे मुल्क पर कब्जा करते हैं, और ये स्टेटमेंट इस हद तक ज़रूर ठीक थी कि फिर क्या होगा। इशफाक परवेज़ कियानी साहब, जनरल इशफाक कियानी, क्या हुआ उनके हवाले से? मुशर्रफ साहब अपने मुल्क में नहीं आ सकते। बाज़ लोग ये कहते हैं कि वो शायद पाकिस्तान में अपना इलाज करवा रहे हैं कहीं खुफिया तौर पर। ये एक अफवाह है, सच बात है, ये कलादा बहस है, लेकिन पाकिस्तान नहीं आ सके। दिन की रोशनी में पाकिस्तान नहीं आ सकते। पाकिस्तान के ताकत और हल्कों को स्टेटमेंट्स जारी करवाने पड़े, स्टेटमेंट्स देने पड़े कि वो मुल्क के सरबराह रहे। पाकिस्तान आर्मी की कमान उन्होंने संभाली और अपने जनरल्स को पाकिस्तान की फौज तनहा नहीं छोड़ती। इसका मतलब ये हुआ कि ये वक्त किसी और पर भी आ सकता है। जमहूरी किरदार हमेशा जिंदा रहते हैं, आप उन्हें लाख मारने की कोशिश करें लेकिन वो मरते नहीं हैं। यही इस निज़ाम की हकीकत है। व्यूअर्स, आपको ये बताते चलें, जो स्टेटमेंट जारी किए गए मरीम नवाज की तरफ से, वो ये कहती हैं कि कागज़ का टुकड़ा नहीं दिखा सके जिससे साबित हो कि नवाज शरीफ की प्रॉपर्टी हो, और मुझे कैलबरी क्वीन का लक़ब भी दिया गया। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मेरे वालिद ने तो कभी कारोबार किया ही नहीं, और मैंने अपने वकील को हिदायत की थी कि मुझे नैब की नई तरमीम का फ़ायदा नहीं उठाना, और मुझे नैब की नई तरमीम के बायस रिलीफ नहीं मिला। झूठा मुकदमा जो कौम के सामने आया, आप इसको NRO कहते हैं, लेकिन क्या किसी को कैद करना NRO होता है? और फिर उन्होंने ये भी कहा कि मेरे जलसे जुलूस खौफजदा होकर मुझे जेल में डाल दिया गया, इनको NRO कहूंगी। जुल्म ने एक दिन मिटना होता है, ये हमेशा के लिए नहीं होता। इस हकदार को इस मुल्क से जाना क्यों पड़ा, ये इन सब के मुंह पर जनाटेदार थप्पड़ है, और कहा जा रहा है कि इस हकदार की वापसी NRO है, लेकिन इस हकदार की वापसी से मईशत बेहतर हो रही है। और फिर 2 दफ़ा मुल्क को बुरहानों से भी निकाला। नवाज शरीफ का नाम, उनके बच्चों का नाम पनामा में आया, इमरान खान का नहीं आया। आप बारहा ये बात करती हैं कि इमरान खान को रात की तारीकी में NRO दिया गया। अब ये रात की तारीकी में NRO कैसे दिया गया? इस मुल्क से
آپ کا جانا اب طے ہو گیا, آپ باہر بھی جائیں گی, نواز شریف کو پاکستان لانے کے لیے تیاریاں بھی کر رہی ہیں, تو این آر او کس کو دیا گیا؟ حمزہ شہباز کو میرٹ پر فیصلہ دیا گیا؟ کیا شہباز شریف کو میرٹ پر فیصلہ ان کا دیا گیا؟ اور یہ بات کہنا کہ مجھے کسی صورت بھی این آر او سے فائدہ نہیں اٹھانا, نیب ترامیم سے فائدہ نہیں اٹھانا, تو ایک طرح سے یہ تنقید ہے اپنے خاندان کے باقی لوگوں پر, اپنی جماعت کے باقی لوگوں پر, جس میں حمزہ شہباز شامل ہیں, این آر او سے انہیں فائدہ پہنچا, جس میں شہباز شریف صاحب شامل ہیں, احتساب عدالت نے کیس واپس بھیجا, اور اسی طرح ان کی جماعت کے دیگر لوگ بھی ہیں جنہوں نے فائدہ اٹھایا اور ان کے کیسز کا فیصلہ نیب ترامیم کی روشنی میں کیا گیا, یعنی کیسز بنتے ہی نہیں ہیں. یہ احتساب عدالت کے ججز نے ان تمام وکلا کو بتایا اور یہ کیسز اپنے منطقی انجام تک پہنچ گئے. ویورز, معیشت ٹھیک ہو نہ ہو, لیکن ایک بات ضرور ہے جو پاکستان کی قوم کو پتہ چل گئی کہ یہ لوگ اقتدار میں اس لیے آئے کہ اپنے کیسز کو ختم کروایا جا سکے, اور اس میں اس حد تک ضرور کامیاب ہو گئے کہ اب نواز شریف کی پاکستان واپسی کی راہیں جو ہے وہ ہموار ہو گئی. اور یاد رکھیے گا, لندن میں پچھلے 2 دنوں سے جو خبریں گردش کر رہی ہیں اور بڑی کوشش کی گئی ان خبروں کو صیغہ راز میں رکھنے کی, پردے میں رکھنے کی, لیکن پھر بھی باہر آئی. کسی گھر کے فرد کی لندن آمد ہوئی اور کیا کوششیں ہو رہی ہیں نواز شریف سے. اس پوائنٹ کے اوپر ان کے کیسز اور نواز شریف کی واپسی کی ڈیل ہوگی. یاد رکھیے گا, اگر نئے آرمی چیف کی تقرری نہیں ہوتی اور کچھ اور ہو جاتا ہے تو یاد رکھیے گا کہ اس ملک میں نواز شریف کو لانے کے لیے ایک اور ڈیل جو ہے وہ کر لی گئی, کیونکہ معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ کنوکشن, آپ جب مجرم ہوتے ہیں تو آپ کو پروٹیکٹیو بیل نہیں ملتی, آپ کو عدالت کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا ہوگا, اور پھر سرنڈر کرنے کے بعد آپ کو جیل جانا پڑے گا, کیونکہ کیس یہاں پر صرف ایک, جس کیس کے اندر مریم نواز کو ریلیف ملا وہ نہیں ہے, باقی بھی کیسز ہیں جس میں نواز شریف کو سزا ہوئی ہے. یاد رکھیے گا, تو اتنا آسان نہیں ہوگا. اور پھر میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ آج ایک جملہ ان کی طرف سے کہا گیا اور اس کے اوپر انہوں نے کوئی زیادہ تسلی بخش قوم کو جواب نہیں دیا, صرف ایک پاکستان کی عدالتی نظام کو ضرور انہوں نے تنقید انڈائریکٹ کی اور یہ بھی بتا دیا کہ یہ نظام ہمارے تسلط میں کیسا ہے. وہ یہ کہتی ہیں کہ پاکستان کی عدالت میں ایک درخواست دی جائے گی اور نواز شریف کے کیس کا فیصلہ ہو جائے گا. میں نے آپ کو بہت پہلے کہا تھا, اس وقت آپ کے پاکستان کا کوئی بھی لیگل مائنڈ یہ بات نہیں کر رہا تھا, اور میں آپ کو انفارمیشن کی بنیاد پر یہ بات آپ کے سامنے رکھ رہا تھا کہ نواز شریف مریم کا کیس اس کے اوپر ریفلیکٹ کرے گا اور مریم نواز کو ریلیف ملے گا, اور پھر اسی کو بنیاد بنا کر نواز شریف کو ریلیف لینے کی کوشش کی جائے گی. آج صحافی نے ایک سوال کیا وہاں پر, اور انہوں نے کہا کہ آپ جس طرح پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو, جرنلز کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے, موجودہ آرمی چیف کو برا بھلا کہتی رہی, تو کیا آپ نے 2018 کا حساب لیا ان سے؟ تو اس پر انہوں نے کہا کہ ہم میں اور پاکستان تحریک انصاف کی جماعت میں فرق ہے. یہ فرق ویورز کیا ہے, اس کے اوپر پاکستان کی قوم بخوبی جانتی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ کس طرح لوگوں کو, اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ کس طرح طاقتور لوگوں کو اس وقت بلیک میل کر رہے ہیں اور ایک پیج پر لانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے, اگر تمہیں یہ چیز چاہیے تو بدلے میں ہمیں تم کیا دو گے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, معاملہ آئندہ الیکشن کا بھی ہے, اور یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ آئندہ انتخابات میں یہ لوگ اس قابل نہیں, ان کی ٹانگیں اتنی مضبوط نہیں ہیں کہ یہ اپنے بل بوتے کے اوپر عمران خان کو چیلنج کر سکیں. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی عوام انہیں قبول کرتی ہے, مریم نواز جو موروثی کردار ہیں, جو موروثیت کا پھل ہے نواز شریف ہاؤس آف شریف کا, اگر اس میں اتنا ہی, یہ پھل اتنا ہی میٹھا ہے تو آپ اپنے آپ کو پاکستان میں عوام کی عدالت میں پیش کر دیں, اور پھر دیکھیں کہ پاکستان کی عوام کی عدالت آپ کے بارے میں کس طرح فل بینچ کا فیصلہ دیتی ہے, اور جسے کسی بھی دوسری عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. آپ جتنا مرضی دفعہ کہیں کہ ہمارے خلاف جو ہے وہ انتقام لیا گیا یا ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں کی گئی, آپ کو پھر اس کا جواب دینا پڑے گا, کیونکہ سیاست کے اندر آپ کی جیت بند کمروں میں نہیں ہے, عوام کے درمیان ہے, اور یہ ڈرتے ہیں عوام کی عدالت میں جانے کے لیے. ویورز, آپ کو یہ بتانے چلیں کہ ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی
تشکیل دے دی گئی ہے، اور اس اعلیٰ سطحی کمیٹی کے نتیجے میں کیا اس میں کہا گیا، یہ بھی کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اور آڈیو لیکس کا معاملہ، اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی بنا دی گئی ہے جس میں ISI اور IB کے DGs بھی شامل ہوں گے۔ باقاعدہ بتایا جائے گا کہ جو پرائم منسٹر ہاؤس تھا وہاں پر کیا ہوا۔ 12 رکنی اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جس میں وفاقی وزراء شہری رحمان صاحبہ ہوں گی، اعظم نذیر تارڑ، اسد محمود اور امین الحق کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن میں کمیٹی میں انٹر سروس انٹیلیجنس ISI کے ڈائریکٹر جنرل اور ڈائریکٹر جنرل DG انٹیلیجنس بیورو IB بھی شامل ہیں، تاہم کمیٹی میں DG ISI کی نمائندگی ان کا نامزد کردہ نمائندہ جو ہے وہ کرے گا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سائبر سیکیورٹی کی خلاف ورزی کی تحقیقات کرے گی اور کمیٹی تحقیقات 7 دن میں مکمل کرے گی، اور پھر وزیر اعظم ہاؤس میں سیفٹی نظام کا دوبارہ جائزہ لیا جائے گا۔ پروٹوکولز دیکھے جائیں گے کہ کس طرح پیغامات باہر گئے اور کس کے پاس کون سے موبائل فونز تھے اور ڈیٹا کس طرح بریچ ہوا۔ آئی پرسنلی فیل کہ اتنا آسان نہیں ہوگا کہ ایک رپورٹ تیار کی جائے اور پھر اس کے بعد آپ تعین کر سکیں کہ یہ ڈیٹا کیسے بریچ ہوا۔ ڈیٹا بریچ کرنے والوں نے کر دیا، اب جو انکوائری کر رہے ہیں یہ ان سے پوچھے کہ کن کے خلاف جو ہے وہ انکوائری اس وقت ہو رہی ہے۔ ایوان صدر کی خفیہ ملاقات میں عمران نے NRO مانگا، نہیں ملا تو تنقید شروع کر دی۔ محمد زبیر صاحب کی گفتگو پوری قوم کے سامنے ہے، رات کی تاریکی میں ملاقاتیں ہوتی رہی، یہ مریم نواز کی طرف سے بیان آیا، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے تمام پارٹی کے جو قائدین ہیں انہیں بتا دیا کہ آپ نے لندن میں بیٹھے ہوئے نواز شریف کی مرضی کے بغیر کسی قسم کی کوئی کوشش اور ملاقات نہیں کرنی۔ شہباز شریف صاحب بالکل 90 کے اینگل کے اوپر اس وقت ان کا جو جھکاؤ ہے وہ پاکستان کے طاقتور حلقوں کی طرف ہے۔ یہی بنیادی وجہ تھی کہ ایک اچھے بچے بن کر انہیں دکھایا اور انہیں مسند کے اوپر بٹھا دیا گیا۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں جاتے جاتے کہ اس وقت تک کوشش یہ کی جا رہی ہے PTI کا لانگ مارچ روکنے کی، اور مریم نواز کی طرف سے جو ڈکٹیشن مل رہی ہے عمران خان کے خلاف غداری کا مقدمہ، یاد رکھیے گا اس طرف غداری کا مقدمہ درج کیا جائے گا جس کا حال بھی باقی مقدموں کی طرح ہوگا، ٹرائل اتنا آسان نہیں ہوگا، اور دوسری طرف نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے تیاری شروع ہو جائے گی، گراؤنڈ بنائی جائے گی۔ 45 دن بہت ہی اہم ہیں اگلے، اور ان 45 دنوں میں یعنی نومبر سے 12 یا 15 نومبر سے پہلے تمام فیصلے جو ہیں وہ کر لیے جائیں گے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ جو تیاری کی گئی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک ان کیمرہ سیشن ہوا ہے، یعنی اجلاس جس میں سیکیورٹی ایجنسیز وزیر اعظم داخلہ کو PTI کے ممکنہ لانگ مارچ کے متعلق سے انہیں بریفنگ دی گئی ہے۔ خبر کے مطابق 15 سے 20 ہزار لوگ جو ہیں وہ اسلام آباد کی طرف آئیں گے، جن کو روکنے کے لیے تقریباً 30,000 کے قریب نفری اس کا انتظام کیا گیا ہے۔ FC سندھ سے بھی نفری منگوائی جائے گی، پنجاب اور KP ویسے انکار کر چکا ہے، اور پھر فوج کو آرٹیکل 245 کے تحت اسلام آباد میں تعینات کیا جائے گا۔ ویورز یہ جتنی مرضی تیاریاں کر لیں، اگر ان کا یہ خیال ہے کہ یہ عمران خان کا راستہ روک سکیں گے تو شاید یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اسی لیے میں نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ یہ ڈیسائسو مومنٹ ہے اور قوم کو فیصلہ کرنا ہے کہ مروثیت آپ قبول کریں گے، غلام ابن غلام بن کر رہیں گے، یا پھر پاکستان کے اندر حقیقی جمہوریت کا بول بالا کرنے کے لیے آپ اپنا عملی کردار ادا کریں گے، عمران خان کا ساتھ دیں گے۔ کیونکہ یاد رکھیں کہ اگر یہ جنگ عمران خان ہار گیا تو شاید ہمیشہ کے لیے اس ملک کے اندر پھر کوئی اور لیڈر پیدا نہیں ہوگا، کیونکہ لیڈر صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں جو قوم کو صحیح راستہ دکھا سکیں۔ ویورز آج کا ہمارا شو تھا، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔